वेलकम बैक हेडलाइंस से आपने जाने आगाज से बताया गया इंतखाबात केस की समाअत की और एक बार फिर वक्फा कर दिया गया है। अटॉर्नी जनरल ने चीफ जस्टिस कमिश्नर का इंतखाबात की तारीख से मुताल्लिक़ खत अदालत में पेश किया है। चीफ जस्टिस ने कहा है कि अदालत में पेश किए गए रिकॉर्ड पर सदर के दस्तखत नहीं है, पहले सदर के दस्तखत करवाएं फिर आपको सुनते हैं। इंतखाबात केस की समाअत में एक बार फिर वक्फा कर दिया गया है। अटॉर्नी जनरल ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर का इंतखाबात की तारीख से मुताल्लिक़ खत अदालत में पेश कर दिया। चीफ जस्टिस ने कहा कि अदालत में पेश किए गए रिकॉर्ड पर सदर के दस्तखत नहीं, पहले सदर मुमलिकत के दस्तखत करवाएं फिर आपको सुनते हैं। सुप्रीम कोर्ट के हवाले से आपको अपडेट करें, सदर ने दस्तखत क्यों नहीं किए, ऐसा कहना था चीफ जस्टिस का। उन्होंने ये भी कहा कि पहले सदर के दस्तखत करवाएं फिर आपको सुना जाएगा। इंतखाबात केस की समाअत में एक मरतबा फिर वक्फा कर दिया गया है। अटॉर्नी जनरल ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर का इंतखाबात की तारीख से मुताल्लिक़ ख़त अदालत में पेश कर दिया है। चीफ जस्टिस का कहना था कि अदालत में पेश किए गए रिकॉर्ड पर सदर के दस्तखत नहीं हैं, पहले सदर मुमलिकत के दस्तखत करवाएं फिर आपको सुनते हैं। इंतखाबात केस और सुप्रीम कोर्ट में उसकी समाअत का अहवाल आपको बताएं। अटॉर्नी जनरल ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर का इंतखाबात की तारीख से मुताल्लिक़ ख़त अदालत में पेश किया है। इस पर चीफ जस्टिस का कहना था कि अदालत में पेश किए गए रिकॉर्ड पर सदर के दस्तखत नहीं हैं, पहले सदर मुमलिकत के दस्तखत करवाएं फिर आपको सुना जाएगा। अपडेट करते चलें आपको, इंतखाबात केस की समाअत इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में जारी है। एक मरतबा फिर समाअत में वक्फा किया गया है। वक्फे के बाद समाअत एक मरतबा फिर शुरू होगी। अटॉर्नी जनरल ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर का इंतखाबात की तारीख से मुताल्लिक़ ख़त अदालत में पेश कर दिया है। चीफ जस्टिस ने कहा है कि अदालत में पेश किए गए रिकॉर्ड पर सदर के दस्तखत नहीं हैं, पहले सदर मुमलिकत के दस्तखत करवाएं फिर आपको सुनते हैं। मज़ीद जाने थे नुमाइंदा अब तक अहमद फवाद से। जी अहमद फवाद, बताइएगा ये वफ़ा कितनी देर का किया गया है? जी बिल्कुल, देखें 2 मरतबा इस केस की समाअत में वक्फा किया गया है। सबसे पहले जब केस की समाअत का आगाज़ हुआ तो तब अहमद फवाद आप हमारे साथ मौजूद हैं? अहमद फवाद से हम बात करने की कोशिश करेंगे, आपको अपडेट करते चलें। इंतखाबात केस की समाअत में एक मरतबा फिर वक्फा किया गया है। समाअत में आज 2 मरतबा वक्फा किया गया है और वक्फे के बाद समाअत एक मरतबा फिर शुरू होगी। समाअत का अहवाल आपको बताते चलें। अटॉर्नी जनरल ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर का इंतखाबात की तारीख से मुताल्लिक़ ख़त अदालत में पेश किया है। चीफ जस्टिस ने कहा कि अदालत में पेश किए गए रिकॉर्ड पर सदर के दस्तखत नहीं हैं, पहले सदर मुमलिकत के दस्तखत करवाएं फिर आपको सुनते हैं। इंतखाबात केस की समाअत जिसमें एक मरतबा फिर वक्फा कर दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट का अहवाल आपको बता रहे हैं, जहां इस वक्त इंतखाबात केस की समाअत जारी है और इस वक्त वक्फा है। मज़ीद जानने के लिए अहमद फवाद से हमने एक मरतबा फिर रब्ता किया है। अहमद, आप बता रहे थे इंतखाबात के हवाले से आज जो केस की समाअत हो रही है 2 मरतबा वक्फा किया जा चुका है, मज़ीद क्या अहवाल रहा समाअत का? जी बिल्कुल, देखें 2 मरतबा इस केस की समाअत में जो वक्फा है वो किया गया। जब पहली मरतबा आज के दिन इस केस की समाअत का आगाज़ हुआ तो अटॉर्नी जनरल रोस्ट्रम पर आए और उनकी जानिब से अदालत को ये बताया गया कि जो दस्तावेज़ात हैं वो इस वक्त उनके पास नहीं हैं। जो कि इलेक्शन कमीशन की मुलाकात हुई सदर मुमलिकत से, उसमें जो मीटिंग मिनट्स थे और दूसरे नंबर पर जो ख़त था, तो ये दस्तावेज़ात अटॉर्नी जनरल ने बताया कि इस वक्त उनके पास नहीं है, लेकिन ये दस्तावेज़ात थोड़ी देर में आ जाएंगे। जिस पर चीफ जस्टिस की जानिब से ये कहा गया कि पहले ये जो दस्तावेज़ात हैं आप ले आएँ, ये दस्तावेज़ात सुप्रीम कोर्ट में पेश करें, तो उसके बाद हम केस की समाअत का दोबारा आगाज़ कर लेंगे। तो ये पहली मरतबा इस केस में वक्फा जो है वो किया गया। जब केस की समाअत दोबारा शुरू हुई तो दस्तावेज़ात तो अदालत में पेश किए गए, लेकिन उन दस्तावेज़ात के ऊपर सदर मुमलिकत की जानिब से जो दस्तखत थे वो मौजूद नहीं थे। जिस पर चीफ जस्टिस की जानिब से अटॉर्नी जनरल से ये पूछा गया कि दस्तावेज़ात तो आपने पेश कर दी हैं, लेकिन क्या वजह है कि इसके ऊपर सदर मुमलिकत की जानिब से जो दस्तखत है वो नहीं किए गए? तो इस पर अटॉर्नी जनरल की जानिब से ये बताया गया कि सदर मुमलिकत अलहदा से इस मामले के ऊपर एक जो लेटर है वो जारी करेंगे। तो इस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि ठीक है, सदर मुमलिकत अलहदा से भी एक लेटर जारी करेंगे, लेकिन अभी जो दस्तावेज़ात हैं इन दस्तावेज़ात के ऊपर भी जो दस्तखत हैं वो होने चाहिए, क्योंकि अदालत कोई भी ग्रे एरिया नहीं छोड़ना चाहती। ग्रे एरिया से रिलेटेड कल भी अदालत की जानिब से
ये कहा गया था कि वो दस्तावेज़ात के ऊपर तमाम फरीकैन से दस्तखत करवाएंगे ताकि कल को कोई मुकर ना जाए या कल को कोई अपनी बात से इधर उधर ना हो जाए, और फिर उसके बाद जो हतमी एक तारीख होगी वो तारीख फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से भी अनाउंस की जाएगी। तो इसी वजह से आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये कहा कि ग्रे एरिया वो नहीं छोड़ना चाहते, और अटॉर्नी जनरल से ये कहा कि सदर मुमलिकत का जो दफ्तर है वो यहाँ से कितनी दूरी पर है, इसी शाहराह दस्तूर के ऊपर वो मौजूद है, तो इसलिए पहले सदर मुमलिकत की जो दस्तखत हैं वो आप करवा कर लेकर आएँ, तब मामले को हम आगे बढ़ाएंगे। तो ये जो दोबारा वक्फा किया गया था इस केस की समाअत में, तकरीबन 1 घंटा इसको इस वक्त हो चुका है, अभी भी समाअत में वक्फा है, और लेटेस्ट इसमें जो पेशरफ्त है वो अभी तक ये सामने नहीं आ सकी कि जो दस्तावेज़ात हैं उनके ऊपर अटॉर्नी जनरल की जानिब से सदर मुमलिकत से दस्तखत करवाए गए हैं या नहीं करवाए गए। लेकिन जब ये दस्तखत हो जाएंगे तब ये दस्तखत सुप्रीम कोर्ट में पेश किए जाएंगे, दोबारा समाअत शुरू होगी, और तब ये जो मामला है इलेक्शन की डेट की अनाउंसमेंट का वो आगे बढ़ सकेगा। जी, अहमद फवाद हमें सुप्रीम कोर्ट से अपडेट कर रहे थे। इंतखाबात केस की समाअत में एक बार फिर वक्फा कर दिया गया है। अटॉर्नी जनरल ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर का इंतखाबात की तारीख से मुताल्लिक़ ख़त अदालत में पेश किया। चीफ जस्टिस ने कहा कि अदालत में पेश किए गए रिकॉर्ड पर सदर के दस्तखत नहीं हैं, पहले सदर मुमलिकत के दस्तखत करवाएं, फिर आपको सुनते हैं। इंतखाबात केस की समाअत का अहवाल हमारे रिपोर्टर अहमद फवाद हमें इस्लामाबाद से बराह रास्त दे रहे थे। इस हवाले से आपको अपडेट करते चलें। आज की समाअत में 2 मरतबा वक्फा हुआ है, और सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस काजी फाइज ईसा ने रिमार्क देते हुए कहा है कि पहले सदर मुमलिकत से इस पर दस्तखत करवाए जाएँ, उसके बाद ही समाअत आगे बढ़ सकेगी। और उन्होंने रिमार्क देते हुए ये भी कहा कि ऐवान सदर सुप्रीम कोर्ट की इमारत से ज़्यादा दूर नहीं, लिहाजा आज ही ये दस्तखत करवाए जा सकते हैं। इस हवाले से अटॉर्नी जनरल ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को के हवाले से इंतखाबात की तारीख का जो ख़त था वो अदालत में पेश किया था, जिस पर चीफ जस्टिस ने रिमार्क दिए थे कि अदालत में पेश किए गए रिकॉर्ड पर सदर के दस्तखत नहीं हैं, पहले सदर मुमलिकत के दस्तखत करवाए जाएँ। पाकिस्तान को दरपेश चैलेंजेस बहुत बड़े हैं। इसहाक डार की सेनेट में गुफ्तगू, कहा कि सियासी जमातों से मुलाकातें हुई, सबके अलग अलग मसाइल हैं, मगर हमें आइन की दीगर शिकों को भी मद्देनज़र रखना चाहिए। अंदरूनी और बैरूनी दुश्मनों ने पाकिस्तान को दिवालिया करने की कोशिश की, तनकीद बर्दाश्त करते हुए मुल्की मफाद में फ़ैसले किए हैं। पाकिस्तान को दरपेश चैलेंजेस बहुत बड़े हैं, ऐसा कहना था इसहाक डार का, जो कि सेनेट में गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा कि सियासी जमातों से मुलाकातें हुई, सबके अलग अलग मसाइल हैं। इलेक्शन की तारीख ऐलान खुश आइंद है, हम माजी के तजुर्बात को नहीं दोहरा सकते। तहरीक इंसाफ के सेनेटर शहजाद वसीम ने सेनेट में खिताब करते हुए कहा कि फाम व तफहीम ताउन और दरगुजर से आगे की तरफ सफर की है। साइफर केस में चेयरमैन पीटीआई ने सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त जमानत दायर कर दी है। अपडेट करते चलें आपको साइफर केस, जिसमें चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त जमानत दायर की है। दरख्वास्त में कहा गया है कि साइफर मुकदमा सियासी बुनियादों पर बनाया गया। हाई कोर्ट मुकदमे की सियासी बुनियादों को ज़ेर गौर नहीं ला सकती। इस मुकदमे में FIA की बदनीयती साफ जाहिर है। इस्तदा की गई है कि मुलजिम को मुकदमे में जमानत पर रिहा किया जाए। अपडेट करते चले आपको साइफर केस के हवाले से, जिसमें चेयरमैन PTI ने सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त जमानत दायर कर दी है। दरख्वास्त में कहा गया है कि साइफर मुकदमा सियासी बुनियादों पर बनाया गया। हाई कोर्ट मुकदमे की सियासी बुनियादों को ज़ेर गौर नहीं ला सकी। इस मुकदमे में FIA की बदनीयती साफ जाहिर है। लाहौर हाई कोर्ट में खदीजा शाह की IG पंजाब समेत दीगर के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर समाअत हुई है। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर अदालत के रूबरू पेश हो गए हैं और अदालत ने IG पंजाब को 10 नवंबर को जवाब जमा कराने की हिदायत कर दी है। अदालत ने केस की समाअत 10 नवंबर तक मुलतवी कर दी है। लाहौर हाई कोर्ट में खदीजा शाह की IG पंजाब समेत दीगर के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त, जिस पर आज समाअत हुई है। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर अदालत के रूबरू पेश हुए हैं। अदालत ने IG पंजाब को 10 नवंबर को जवाब जमा करवाने की हिदायत कर दी है।
عدالت نے کیس کی سماعت 10 نومبر تک کے لیے ملتوی کر دی۔ نگراں وزیر اعلیٰ سندھ جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر کا سندھ میں پڑھنے والے فلسطینی طلبہ کے لیے بڑے مراعاتی پیکج کا اعلان۔ فلسطینی طلبہ کی ٹیوشن فیس اور ہاسٹل فیس معاف کرنے کی ہدایات جاری کر دی ہیں۔ نگراں وزیر اعلیٰ سندھ جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر نے بڑا اعلان کیا ہے۔ نگراں وزیر اعلیٰ سندھ جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر کا سندھ میں پڑھنے والے فلسطینی طلبہ کے لیے بڑے مراعات کا اعلان۔ فلسطینی طلبہ کی ٹیوشن فیس اور ہاسٹل فیس معاف کرنے کی ہدایت جاری کر دی گئی ہیں۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو، فلسطینی طلبہ کی ہاسٹل فیس بھی معاف کرنے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ فلسطینی طلبہ کے لیے اسکالرشپ کا بندوبست کرنے کی بھی ہدایت کی گئی ہے۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو، اس حوالے سے نگراں وزیر اعلیٰ سندھ ریٹائرڈ مقبول باقر نے بڑی ہدایت جاری کر دی ہے۔ مزید جان لیتے ہیں نمائندہ اب تک شہاب سلمان سے۔ جی شہاب، آگاہ کیجیے گا۔ بالکل، دیکھیں صوبہ سندھ کے اندر فلسطینی طلبہ جو کہ تقریباً کی تعداد 48 ہے اور وہ سندھ کی سرکاری انجینئرنگ اور میڈیکل کالجز کے اندر زیر تعلیم ہے، ان کے لیے جو ہے وہ حکومت سندھ کی جانب سے یہ واضح اعلان سامنے آیا ہے۔ اور نگراں وزیر اعلیٰ سندھ نے فلسطینی طلبہ کی ٹیوشن فیس، ہاسٹل فیس معاف کرنے کی ہدایات جاری کی ہیں، اور تمام جامعات، صوبہ سندھ کی تمام جامعات کو جو ہے وزیر اعلیٰ سندھ نے یہ حکم جاری کیا ہے کہ ان فلسطینی طلبہ کے لیے فوری طور پر اسکالرشپ کا بندوبست کیا جائے، اور ان تمام فلسطینی طلبہ کی جو ہے وہ تمام اقسام کی فیسیں معاف کر دی جائیں۔ فلسطین میں جہاں پر ان کے اہل خانہ رہتے ہیں، وہاں پر اسرائیلی حملے کے بعد جو ہے وہ پاکستان کے صوبہ سندھ کی حکومت کی جانب سے فلسطینی طلبہ کے لیے یہ بڑی مراعات دینے کا اعلان کیا گیا ہے، ایسے میں کہ جب ان کے اہل خانہ جو ہے وہ جنگی صورتحال کا شکار ہیں۔ آگاہ کرے تھے نمائندہ اب تک شہاب سلمان۔ سپریم کورٹ نے عسکری فور کراچی میں کثیر المنزلہ عمارت کی تعمیر روکنے کے خلاف کیس کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا ہے۔ عدالت نے آرمی ہاؤسنگ ڈائریکٹوریٹ کی درخواست ناقابل سماعت ہونے پر خارج کر دی تھی۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو، اس حوالے سے سپریم کورٹ نے عسکری فور کراچی میں کثیر المنزلہ عمارت کی تعمیر روکنے کے خلاف کیس کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا۔ مزید جان لیتے ہیں نمائندہ اب تک احمد فواد سے۔ جی احمد فواد، بتائیے گا مزید کیا انکشافات ہوئے ہیں تفصیلی فیصلے میں؟ جی بالکل، یہ 5 صفحات پر مشتمل فیصلہ ہے جو کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے تحریر کیا گیا ہے۔ فیصلے میں یہ کہا گیا ہے کہ آرمی ہاؤسنگ ڈائریکٹوریٹ کی درخواست ناقابل سماعت ہونے کے اوپر خارج کی جاتی ہے۔ عسکری ہاؤسنگ وفاقی حکومت کا جز ہے جس کی کوئی آزادانہ قانونی حیثیت نہیں ہے۔ اس کے علاوہ فیصلے میں کہا گیا کہ عسکری ہاؤسنگ یا اس کے آفیسر انچارج کا الگ سے کوئی وجود نہیں ہوتا، اس لیے اس درخواست کو خارج کیا جاتا ہے۔ فیصلے میں یہ بھی کہا گیا کہ عسکری ہاؤسنگ کا آئین رولز آف بزنس 1973 یا کسی قانون میں کوئی بھی ذکر نہیں ہے۔ وفاقی حکومت کے ماتحت ادارے اپنے مقدمات میں نجی وکیل نہیں کر سکتے۔ اس کے علاوہ فیصلے میں کہا گیا کہ آرمی ہاؤسنگ ڈائریکٹوریٹ کے جو وکیل ہیں وہ عدالتی سوالات کا جواب بھی نہیں دے سکے۔ تو ان تمام تر بنیادوں کے اوپر اس درخواست کو خارج کیا گیا اور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے یہ جو حکم نامہ ہے وہ تحریر کیا گیا اور جاری کیا گیا۔ جی احمد فواد ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ کرنسی مارکیٹ میں ڈالر پھر مہنگا ہونے لگا ہے۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 50 پیسے اضافے کے بعد اوپن مارکیٹ میں ڈالر 285 روپے پر ٹریڈ ہو رہا ہے۔ دوسری جانب پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروباری ہفتے کے آخری روز انڈیکس میں زبردست تیزی رہی۔ مزید جاننے کے لیے ہمارے نمائندے کامران چوہان وسط لائن پر موجود ہیں۔ کامران، اپڈیٹ کیجیے گا۔ کامران چوہان سے ہم بات کرنے کی کوشش کریں گے، آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں۔ 100 انڈیکس 53,000 کی حد عبور کر گیا ہے۔ کرنسی مارکیٹ میں ڈالر ایک مرتبہ پھر مہنگا ہونے لگا ہے۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 50 پیسے اضافے کے بعد 285 پر پہنچ گیا ہے۔ آگے بڑھے، آپ کو بتائیں سپریم کورٹ میں انتخابات کیس کی سماعت وقفے کے بعد دوبارہ شروع ہو گئی ہے۔ اٹارنی جنرل نے صدر مملکت کی جانب سے انتخابات کے حوالے سے خط عدالت میں پیش کر دیا ہے۔ اٹارنی جنرل نے بتایا کہ صدر مملکت نے عام انتخابات کے لیے 8 فروری کی تاریخ دی ہے۔
سپریم کورٹ میں انتخابات کیس کی سماعت وقفے کے بعد دوبارہ شروع ہو گئی ہے اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے حکم نامہ لکھوانا شروع کر دیا ہے۔ اپڈیٹ کریں آپ کو، اٹارنی جنرل نے اس موقع پر کہا کہ ایک اصل کاپی 3 فوٹو کاپیز ہیں۔ صدر مملکت نے انتخابات سے متعلق خط عدالت میں پیش کیا گیا ہے اور چیف جسٹس نے پوچھا ہے کہ کیا یہ اصل کاپی ہے۔ اٹارنی جنرل نے اس پر کہا کہ ایک اصل ہے جبکہ 3 فوٹو کاپیز ہیں۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ ہم اصل کاپی رکھیں گے اور صدر کی دستاویزات پڑھ کر سنا دیں۔ چیف جسٹس نے اٹارنی جنرل کو حکم دیا۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ صدر مملکت نے 8 فروری کی تاریخ دی ہے۔ اٹارنی جنرل نے 8 فروری کو عام انتخابات سے متعلق الیکشن کمیشن کا نوٹیفیکیشن عدالت میں پیش کر دیا ہے۔ نوٹیفیکیشن پر صدر مملکت کے سیکریٹری کے دستخط ہیں۔ عدالت کی ہدایت کے مطابق چیف الیکشن کمشنر اور ممبران صدر مملکت سے ملے۔ متفقہ طور پر 8 فروری بروز جمعرات کو انتخابات کے انعقاد کا فیصلہ ہوا ہے۔ سپریم کورٹ میں انتخابات کیس کی سماعت وقفے کے بعد اس وقت دوبارہ شروع ہو گئی ہے اور چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اس حوالے سے حکم نامہ لکھوانا شروع کر دیا ہے۔ اٹارنی جنرل نے صدر مملکت کی جانب سے انتخابات کے حوالے سے خط عدالت میں پیش کر دیا ہے۔ اٹارنی جنرل نے بتایا کہ صدر مملکت نے عام انتخابات کے لیے 8 فروری کی تاریخ دے دی ہے۔ اپڈیٹ کریں گے آپ کو اس حوالے سے۔ سپریم کورٹ میں انتخابات کیس کی سماعت وقفے کے بعد دوبارہ جاری ہے۔ اٹارنی جنرل نے صدر مملکت کی جانب سے انتخابات کے حوالے سے خط عدالت میں پیش کر دیا ہے۔ اٹارنی جنرل نے بتایا کہ صدر مملکت نے عام انتخابات کے لیے 8 فروری کی تاریخ دی ہے۔ صدر مملکت کا انتخابات سے متعلق خط عدالت میں پیش، کیا یہ اصل کاپی ہے؟ چیف جسٹس نے استفسار کیا۔ ایک اصل کاپی 3 فوٹو کاپیز ہیں۔ اٹارنی جنرل نے بتایا ہم اصل کاپی رکھیں گے، ایسا کہنا تھا اٹارنی جنرل کا۔ اپڈیٹ کریں آپ کو، سپریم کورٹ میں انتخابات کیس کی سماعت کا حکم نامہ دوبارہ لکھنا شروع ہو گیا ہے اور سپریم کورٹ میں انتخابات کیس کی سماعت وقفے کے بعد جاری ہے۔ صدر کی دستاویزات پڑھ کر سنا دیں۔ صدر مملکت نے 8 فروری کی تاریخ دی ہے۔ اٹارنی جنرل نے 8 فروری کو عام انتخابات سے متعلق الیکشن کمیشن کا نوٹیفیکیشن عدالت میں پیش کر دیا ہے۔ نوٹیفیکیشن پر صدر مملکت کے سیکریٹری کے دستخط ہیں۔ عدالت کی ہدایت کے مطابق چیف الیکشن کمشنر اور ممبران صدر مملکت سے ملے ہیں اور متفقہ طور پر 8 فروری بروز جمعرات کو انتخابات کے انعقاد کا فیصلہ ہوا ہے۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں، سپریم کورٹ میں انتخابات کیس کی سماعت وقفے کے بعد دوبارہ جاری ہے۔ اٹارنی جنرل نے صدر مملکت کی جانب سے انتخابات کے حوالے سے خط عدالت میں پیش کر دیا ہے اور اٹارنی جنرل نے بتایا ہے کہ صدر مملکت سے عام انتخابات کے لیے 8 فروری کی تاریخ دی گئی ہے۔ سپریم کورٹ میں انتخابات کیس کی سماعت کا سلسلہ جاری ہے اور حکم نامہ لکھنے کا سلسلے کا آغاز ہو چکا ہے۔ صدر مملکت کا انتخابات سے متعلق خط عدالت میں پیش بھی کیا گیا۔ ایک اصل کاپی ہے، 3 فوٹو کاپیز ہیں، ہم اصل کاپی رکھیں گے، ایسا کہنا تھا چیف جسٹس پاکستان کا۔ سپریم کورٹ میں انتخابات کیس کی سماعت وقفے کے بعد دوبارہ جاری ہے۔ اٹارنی جنرل نے صدر مملکت کی جانب سے انتخابات کے حوالے سے خط عدالت میں پیش کر دیا ہے۔ اٹارنی جنرل نے بتایا کہ صدر مملکت نے عام انتخابات کے لیے 8 فروری کی تاریخ دی ہے۔ تمام فریقین نے عدالت میں انتخابات کے سپریم کورٹ نے حکم نامہ لکھوانا شروع کر دیا ہے۔ 90 روز میں انتخابات سے متعلق کیس کی سماعت دوبارہ شروع ہو گئی ہے۔ کیا سب خوش ہیں؟ چیف جسٹس نے یہ بھی استفسار کیا، کسی کو کوئی اعتراض تو نہیں؟ اور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ یہ سماعت کر رہے ہیں۔ الیکشن کمیشن کے تمام ممبران نے متفقہ فیصلہ کیا ہے، اس میں کوئی ایشو نہیں ہے، ایسا کہنا تھا اٹارنی جنرل کا۔ جسٹس امین الدین خان اور جسٹس اطہر من اللہ بھی بینچ کا حصہ ہیں۔ تمام فریقین نے عدالت کے سامنے رضامندی دے دی ہے اور تمام فریقین نے عدالت کے سامنے رضامندی دے دی ہے۔ اپڈیٹ کریں آپ کو اس حوالے سے، انتخابات کے سپریم کورٹ نے حکم نامہ لکھوانا شروع کر دیا ہے۔ سپریم کورٹ میں انتخابات کیس کی سماعت کے وقفے کے بعد ایک مرتبہ پھر سماعت شروع ہوئی اور جس کے بعد اب اطلاعات یہ ہیں کہ سپریم کورٹ کے جج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اب حکم نامہ لکھوانا شروع کر دیا ہے۔ اٹارنی جنرل نے صدر مملکت کی جانب سے انتخابات کے حوالے سے خط عدالت میں پیش کیا۔ اٹارنی جنرل نے بتایا کہ صدر مملکت نے عام انتخابات کے لیے 8 فروری کی تاریخ دی ہے۔ چیف جسٹس نے اس موقع پر استفسار کیا کہ کیا یہ اصل کاپی ہے۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ ایک اصل ہے جبکہ 3 فوٹو کاپیز ہیں۔
چیف جسٹس آف پاکستان نے اس پر کہا کہ سپریم کورٹ صدر مملکت کی طرف سے جاری کیا گیا اصل خط ہی اپنے پاس رکھے گی. صدر کی دستاویزات پڑھ کر سنائی جائیں, جس پر اٹارنی جنرل نے استفسار کیا کہ یہ ہم پڑھ کر سنا دیتے ہیں, اور انہوں نے اس موقع پر کہا خط کے مندرجات پڑھتے ہوئے اٹارنی جنرل نے بتایا کہ صدر مملکت نے 8 فروری کی تاریخ دی ہے. اٹارنی جنرل نے 8 فروری کو عام انتخابات سے متعلق الیکشن کمیشن کا نوٹیفیکیشن عدالت میں پیش کر دیا. لاہور ہائی کورٹ میں اسموک کے تدارک کے لیے دائر درخواست پر سماعت ہوئی ہے. عدالت نے آلودگی پھیلانے والی فیکٹریوں کو سیل کرنے کا حکم دے دیا. عدالت کا کہنا ہے کہ لال دھواں چھوڑنے والی فیکٹریوں کو سیل کیا جائے. بیان حلفی جمع نہیں کرایا گیا تو ڈی سیل نہیں کیا جائے گا. دوبارہ خلاف ورزی ہوئی تو فیکٹری کو مسمار کر دیا جائے گا. لاہور ہائی کورٹ میں اسموک کے تدارک کے لیے دائر درخواست پر سماعت ہوئی ہے. عدالت نے آلودگی پھیلانے والی فیکٹریز کو سیل کرنے کا حکم دے دیا ہے. عدالت نے کہا کہ کالا دھواں چھوڑنے والی فیکٹریوں کو سیل کیا جائے. بیان حلفی جمع نہیں کروایا تو ڈی سیل نہیں کیا جائے گا. دوبارہ خلاف ورزی ہوئی تو فیکٹری کو مسمار کر دیا جائے گا. لاہور میں مہنگائی کا راج برقرار ہے. سبزیوں اور پھلوں کی قیمتیں آسمان کو چھو رہی ہیں. سستے بازاروں میں اشیاء کی قیمتیں اوپن مارکیٹ کے برابر ہی ہیں. اس حوالے سے مزید جان لیتے ہیں. ہم نے رابطہ کیا ہے اب تک لاہور کے نمائندے سپتین علی سے. لاہور میں مہنگائی کا راج برقرار ہے. سبزیوں اور پھلوں کی قیمتیں آسمان کو چھو رہی ہیں. شہریوں کا کہنا ہے کہ 2 وقت کی روٹی کا حصول بھی مشکل ہو گیا ہے. حکومت عوام کو ریلیف پہنچانے کے لیے اقدامات کرے. لاہور سے رپورٹ کریں گے سپتین علی. مہنگائی نے غریب عوام کا جینا حرام کر دیا. شہریوں کا کہنا ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کے ثمرات عوام تک نہیں پہنچ سکے. روزمرہ استعمال کی اشیاء کے دام کم ہونے کی بجائے مزید بڑھ رہے ہیں. مہنگائی جو کی تو ہے بلکہ اور بڑھتی جا رہی ہے جی. کوئی فائدہ نہیں ہوا ڈالر جو ہے نیچے آنے کا. ہر چیز کی قیمتیں دیکھ رہے روز بروز بڑھتی جا رہی ہیں. کوئی چیز سستی نہیں ہو رہی. پتہ نہیں کہاں سے آ رہی ہیں چیزیں, کوئی پتہ نہیں چل رہا. دکاندار کہتے ہیں منڈیوں میں مہنگی سبزیاں اور پھل خرید کر سستی کیسے فروخت کریں. قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے ضلعی انتظامیہ اقدامات کرے. ڈی سی ہے لاہور ہے جہاں اے سی ہے وہ صبح کے ٹائم سے آنا ٹائم ہمارے ساتھ چلیں. آپ بھی چلیں, میڈیا والے بھی چلیں, ہمارے ساتھ چلیں. ہم وہاں سے ہر پھڑیے سے سودا خریدیں گے. وہاں سے خرید کے پھر اس کے بعد ہم لوگوں نے لسٹ لینی ہے. اس کے مطابق بھی رکھنا ہے کہ یہ مہنگا مل رہا ہے کہ سستا مل رہا ہے. ہم لسٹ کے اوپر سودا بیچ سکتے ہیں یا نہیں بیچ سکتے. خود ہی آپ اس کا نچوڑ نکال کے ہمیں بتا دو بھائی آپ اس طرح کر لو. مہنگائی سے پریشان عوام کا کہنا ہے پرائس کنٹرول مجسٹریٹ سرکاری ریٹ پر اشیاء خورونوش کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے اقدامات کریں. کیمرہ مین عمران چشتی کے ساتھ سپتین علی, لاہور. اب تک ملتان میں موسم کی تبدیلی کے ساتھ ہی انڈوں کی مانگ میں اضافہ ہو گیا. ساتھ ہی قیمت بھی بڑھ گئی ہے. رپورٹ کر رہے ہیں عمیر علی خان. موسم سرما میں انڈوں کی مانگ بڑھ جاتی ہے جس کی وجہ سے انڈوں کی قیمت میں بھی اضافہ دیکھنے میں آیا ہے. مارکیٹ میں انڈا 30 روپے میں فروخت ہو رہا ہے. دکانداروں کا کہنا ہے کہ مرغیوں کی فیڈ مہنگی ہونے سے انڈے کی قیمت پر بھی فرق پڑا ہے. پولٹری والوں کو چیک کیا جائے اور مرغی جو ہے نا وہ تھوڑی سی سستی ہو رہی ہے لیکن انڈا مہنگا ہو رہا ہے. اور ابھی سردی نہیں آئی, جب سردی آ جائے گی تو پھر پتہ نہیں انڈا کہاں سے کہاں جائے گا. تو میں ان سے اپیل کرتا ہوں جو بھی چیک کرنے والی انتظامیہ ہے یا جو بھی ہے کم سے کم انڈے کے بارے میں جو ہے نا کوئی خیال کریں. غریب عوام کی خوراک ہے, اس کو تو دور نہ کریں کم سے کم. شہریوں کا کہنا ہے کہ گوشت تو قوت خرید میں نہیں, انڈے سے ایک وقت کی روٹی کا گزارا ہو جاتا تھا, اب وہ بھی مشکل بنا دیا گیا ہے. شہر میں جو ہے نا مہنگائی کا جو ہے نا طوفان برپا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ مانیٹرنگ سسٹم نہیں ہے. جو مانیٹرنگ سسٹم ہو تو یہ شہر میں جو انڈوں کے ریٹ جو بڑھ گئے ہیں, سردیوں کا موسم بھی آ گیا ہے, حکومت کو بھی چاہیے کہ وہ اس حوالے سے اقدامات کریں. شہریوں کا کہنا ہے کہ حکومت اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں کمی لائے تاکہ شہریوں کو ریلیف مل سکے. کیمرہ مین طارق چودھری کے ساتھ عمیر علی خان, ملتان. اب تک حکومت نے گیس کی قیمتوں میں اضافہ کر کے گھریلو اور کمرشل صارفین پر گیس بم گرا دیا. عوام نے گیس کی قیمتوں کو اضافے کو زیادتی قرار دے دیا ہے. مزید تفصیلات حفیظ مکسی کی اس رپورٹ میں.
महंगाई की चक्की में पिसने वाली गरीब आवाम की जेबों पर हुकूमत ने मजीद बोझ बढ़ा दिया। गैस की कीमत में 172% इजाफा करके घरेलू और कमर्शियल सार्फिन पर गैस बम गिरा दिया। गैस के ऊपर बढ़ा दिए हैं तो ये इनको सोचना चाहिए कि तकरीबन समझे कि अभी सर्दियों में इसकी ज़रूरत होती है और वैसे ही इसकी लोड शेडिंग स्टार्ट हो जाती है तो बंदा कहाँ से पूरा करेगा। और इतनी महंगाई है कि इसमें इन्होंने गैस के ऊपर बढ़ा दिए तो बंदा जहाँ 400 रुपये का बिल पहले आता था अब वहाँ जाहिर सी बात है अगर बिल के एवरेज तो यूनिट इतने ही होंगे मगर पैसे बढ़ जाएंगे तो बंदा कहाँ से पूरा करेगा अपना। गैस की कीमतों में इजाफे को अवाम ने ज्यादती करार देते हुए फौरी वापसी का मुतालबा किया है। शहरी कहते हैं एक तो गैस दस्तयाब नहीं जो थोड़ी बहुत दस्तयाब होती है उसे भी महंगा कर दिया है। गलत करा ना, ये तो महंगाई के हिसाब से बढ़ाया इन्होंने। गरीब आदमी कहाँ से अफोर्ड करेगा, नहीं कर सकता वो। ये ज्यादा से ज्यादा ये 700-800 कमाने वाले हम इतने हैं कि क्या 1000-800 रुपए कमा रहे हैं तो बिजली में भरेंगे या घर में खाने के लिए लेंगे या फिर बच्चों को पालेंगे। ये तो नाजायज है हमारे साथ। महंगाई के बोझ तली दबी अवाम ने गैस की कीमतों में इजाफे को मजीद महंगाई बढ़ने का सबब भी करार दिया है जो गरीब की मुश्किलात का बायस बनेगी। कैमरामैन जुल्फकार जिस्कानी के साथ हफीज मक्सी, हैदराबाद। अब तक महंगाई ने आम शहरी की जिंदगी अजीरे में डाली है। अशिया ज़रूरिया के रेट से मुसलसल इजाफे से जहाँ शहरी परेशान है वहीं घर का किचन चलाना मुश्किल हो गया है। देखिए उकाड़ा से आज़ाद शेख की रिपोर्ट। घरों का किचन चलाना इंतहाई मुश्किल हो चुका है। मसनूई महंगाई ने आम शहरियों की जिंदगियां मुश्किल बना दी हैं। शहरियों ने वफाकी हुकूमत, सूबाई हुकूमत और डिप्टी कमिश्नर उकाड़ा से ग्रां फरोशों के खिलाफ सख्त कार्रवाई और क्रैकडाउन का मुतालबा किया है। अखराजात बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। अब जो किचन 35-40 हज़ार में चलता था वो अब नहीं चलता, तो गवर्नमेंट को चाहिए कि वो हमारे जो एक्सपेंसेस हैं वो 70-80 थाउजेंड पे पहुँच गए हैं। गवर्नमेंट को चाहिए कि पॉलिसीज़ ऐसी करे कि जिससे ये महंगाई कम हो। गरीब आदमी है, मेहनत मजदूरी करने उन्हें पूरी नहीं पैंदी पई। 10-15 हज़ार का समान आना ही वो 30-35 हज़ार का आना, वो कितों लियाइए। महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई है। 20,000 रुपये मेरी इनकम है और मेरे 4 बच्चे हैं और घर का गुजारा करना बहुत मुश्किल है। महंगाई ही महंगाई रह गई है। मेहरबानी करो, गवर्नमेंट ਨੂੰ अपनी गुजारिश करते हैं कि कोई मेहरबानी करो, गरीबां दे भी कोई रिलीफ दवो, कोई चीज़ां सस्तियां करो, कोई रोज़गार चलन दी कोई पॉलिसी बनाओ। तबाही दे दाने ते पहुँच गए असी ते। महंगाई अपनी जगह, लेकिन मसनूई महंगाई के मुर्तकब अफराद के खिलाफ आहनी हाथों से निमटने की ज़रूरत है ताकि कीमतें एतदाल पर आ सकें। महंगाई को कंट्रोल करने के लिए असिस्टेंट कमिश्नर्स और प्राइस मजिस्ट्रेट्स को अपनी कार्रवाइयां तेज करने की ज़रूरत है ताकि महंगाई पर कंट्रोल पाया जा सके। अजहर शेख, उकाड़ा। अब तक बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाइयां जारी हैं। सितंबर से मुल्क भर में बिजली चोरों के खिलाफ बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन का आगाज़ कर दिया गया। आदादो शुमार के मुताबिक मुल्क भर से तकरीबन 4 अरब 59 करोड़ रुपए जुर्माना वसूल किया जा चुका है। तकरीबन 5,500 से ज़ायद गिरफ्तारियां अमल में लाई गई हैं। अफगान शहरियों का वतन वापसी। चमन और तुरखम बॉर्डर से रोजाना हजारों गैर कानूनी अफगान बाशिंदों की अपने वतन वापसी का सिलसिला जारी है। केपी और बलूचिस्तान की मुख्तलिफ अजला में गैर कानूनी अफराद के लिए आरजी ट्रांजिट कैंप्स कायम किए गए हैं। तुरखम बॉर्डर पर वतन वापसी के लिए अफगान बाशिंदों की भारी तादाद मौजूद है। गुज़िश्ता रोज 19,000 से ज्यादा अफगान बाशिंदे अपने मुल्क चले गए। अब तक कुल 1,62,479 अफगान पनाहगुज़ीनों की अपने वतन वापसी हो चुकी है। चमन और तुरखम बॉर्डर से रोजाना हजारों गैर कानूनी अफगान बाशिंदों की अपने वतन वापसी का सिलसिला जारी है। सुप्रीम कोर्ट के फौजी अदालतों के खिलाफ फैसले पर अवाम की राय सामने आ गई है। अवाम ने कहा कि दहशतगर्दी के खात्मे के लिए मिलिट्री कोर्ट्स का बड़ा किरदार है। फौजी अदालतों में मुकदमा चलने से दहशतगर्दों को रिलीफ नहीं मिलेगा। अवाम ने मुतालबा किया कि सुप्रीम कोर्ट अपने फैसले पर नजरसानी करे। सर, आपको पता है कि मुल्क के अंदर दहशतगर्दी की लहर है और इसका कला कुमा करने के लिए जिस तरह से मिलिट्री कोर्ट्स बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेती हैं और केसेस को जो तेजी से प्रोसेस करते हैं, तो ये बड़ी एक जबरदस्त और खुशाइंद बात है। अब वो कुछ लोगों का इतराज होता है कि जनाब मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियन के केस चलने में
पर जो है कोई रुकावट या इस किस्म का कोई तासुर मिलता है तो ये बिल्कुल गलत है। मौजूदा दौर में फौजी अदालतों में जो दहशतगर्दी के खिलाफ केसेस चल रही है तो उस दहशतगर्दों को रिलीफ नहीं मिल रही, लिहाजा फौजी अदालतों पर हम पहर भी करते हैं और फौजी अदालतों को हम अप्रिशिएट करते हैं। बाजी फैसले दासी چې هغه ځم چې سیول عدالتونه نشي کولای هغه د تاهیر شکار وي مونږ ګورو چې بعضی کیسونه د سیول عدالت نه فوجي عدالت ته چې کله راشي نو هغه زر نظر فیصله وشي. مې خبره ده چې دا فوجي عدالت ختم شنو بیا خو لکه دغه خشي واقعي یا ترابيري او ورانکاري خشي واقعي څنګه فوجي عدالتونه کوي چې لګ امني خودي کا امن راځي. تو اس کو غور کرنا چاہیے. اس میں 4 جج نے فیصلہ دیے، ایک نے اپنے ساتھ محفوظ کر لیا ہے، تو اس کے دوبارہ غور کرنا چاہیے اور اس کو واپس لینا چاہیے تاکہ ملک بہتری کی طرف جا رہا ہے. अभी सब्सक्राइब करें ताकि कोई खबर रह न जाए।